बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। जहन्नम की एक ऐसी खौफनाक वादी जहाँ पर जहन्नमियों को आग का अजाब नहीं बल्कि बर्फानी अजाब दिया जाएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और उस आग से बचो जिसका ईंधन आदमी और पत्थर हैं, जो काफिरों के लिए तैयार की गई है। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई इस कायनात के अंदर दो तरह के इंसान मौजूद हैं, एक गुनाहगार और दूसरा नेकोकार और फरमाबरदार लोग। इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने आखिरत के अंदर भी इन लोगों के लिए दो मकामात तैयार कर रखे हैं। गुनाहगार लोगों के लिए जहन्नम और नेकोकार और फरमाबरदार लोगों के लिए अल्लाह तबारक व तआला की रजा की जगह जन्नत तैयार की गई है। जन्नत वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व तआला की रहमत और मोहब्बत का मजहर है, और जहन्नम वो मकाम है जो अल्लाह तबारक व तआला के कहर व गजब को जाहिर करता है। जहन्नम के अंदर जहन्नमियों को इतने दर्दनाक अजाब बाद दिए जाएंगे कि जिनका कोई तसव्वुर भी नहीं कर सकता, और वो अजाब किस किस तरह के होंगे इसके बारे में सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला ही जानता है। प्यारे दोस्तों, जब भी हम जहन्नम का जिक्र करते हैं तो हमारे दिलो दिमाग में सिर्फ एक ही बात आती है कि जहन्नम वो मकाम है जहाँ हर तरफ आग ही आग है, और उस आग के अंदर गुनाहगार लोगों को अजाब बाद दिए जाएंगे। लेकिन क्या आप जानते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम के अंदर एक ऐसी खौफनाक वादी भी बनाई है कि जहां हर तरफ बर्फ ही बर्फ और ठंडक ही ठंडक है। आज की इस वीडियो में हम आपको अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई खौफनाक बर्फानी जहन्नम के बारे में बताएंगे कि अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई बर्फानी जहन्नम क्या है, और इस जहन्नम के अंदर किन गुनाहगार लोगों को रखा जाएगा, और उन गुनाहगार लोगों को किस तरह बर्फ से दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे, और इस बर्फ के अजाब की वजह से जहन्नमियों के क्या हालात होंगे। प्यारे दोस्तों, इन तमाम तर सवालात के जवाबात कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। लिहाजा आपसे गुजारिश है कि हमारी इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। प्यारे दोस्तों, अल्लाह तबारक व तआला कुरान पाक में इरशाद फरमाता है, और हमने जिंदगी और मौत को पैदा किया ताकि इस बात की जांच की जाए कि तुम में से कौन अच्छे अमल करता है और कौन बुरे अमल करता है। इस बात के अंदर कोई शक नहीं कि ये दुनिया की जिंदगी एक आर्जी जिंदगी है, और इस जिंदगी के खत्म होने के बाद हर एक इंसान को इस दुनिया को छोड़कर अपनी हकीकी दुनिया आखिरत की तरफ लौटना है और अपने आमाल का पूरा पूरा बदला लेना है। और दुनिया की जिंदगी आर्जी जिंदगी है, और आखिरत की जिंदगी हमेशा हमेशा की जिंदगी है जो कभी ना खत्म होगी। प्यारे दोस्तों, जिस तरह अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों पर मेहरबान है और उसकी रहमत और मोहब्बत की कोई हद नहीं, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला जब्बार और कहार भी है, और उसके गजब और जलाल की भी कोई हद नहीं। अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम को काफिरों और अपने नाफरमान लोगों के लिए तैयार किया है, और इसके अंदर तरह तरह के दर्दनाक अजाबात रखे हैं। अल्लाह तबारक व तआला की बनाई हुई इस जहन्नम के अंदर बेशुमार खौफनाक वादी हैं, जिन वादियों के अंदर जहन्नमियों को उनके आमाल के मुताबिक दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे। प्यारे दोस्तों, रिवायात में आता है कि जहन्नम की आग को अगर एक सुई के सुराख के बराबर दुनिया के अंदर खोल दिया जाए तो जहन्नम की इस आग की तपश की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर अहले जहन्नम का कोई दरोगा दुनिया वालों पर जाहिर हो जाए तो उसकी दहशत और खौफ की वजह से तमाम दुनिया वाले हलाक हो जाएं। प्यार दोस्तों, जहन्नम की आग ऐसी दर्दनाक आग है कि जिससे दुनिया की आग भी पनाह मांगती है कि कहीं अल्लाह तबारक व तआला मुझे दोबारा जहन्नम की आग में दाखिल न कर दे। लेकिन इंसान कितना बदबख्त है, वो फिर भी अल्लाह तबारक व तआला की नाफरमानियां करता है और खुद को जहन्नम की आग के लिए खुद ही तैयार करता है। इंसान इतना गाफिल है कि वो उस जहन्नम की आग से नहीं डरता जिस आग से दुनिया की आग भी पनाह मांगती है। प्यार दोस्तों, जिस तरह जहन्नम के अंदर जहन्नमियों को आग का दर्दनाक अजाब दिया जाएगा, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने जहन्नम के अंदर एक ऐसा मकाम भी बनाया है जहाँ पर जहन्नमियों को ठंडक का अजाब दिया जाएगा। और कुछ गुनाहगार और जहन्नमी लोग ऐसे होंगे कि जिनको बर्फानी जहन्नम के अंदर दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे। जैसा कि हजरत काब बिन अहबार रदियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, वो बयान फरमाते हैं कि बेशक जहन्नम के अंदर बहुत ज्यादा सर्दी है, और वो जहन्नम का मकाम जमहरीर है, और जमहरीर हड्डियों से गोश्त को गिरा देगी, यहाँ तक कि जहन्नमी आग के अजाब की तमन्ना करेंगे। प्यारे दोस्तों, जमहरीर जहन्नम की एक ऐसी खौफनाक वादी है जहाँ हर तरफ बर्फ ही बर्फ और ठंडक ही ठंडक है। इस वादी का जिक्र अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान पाक में भी किया है। उलमा कराम बयान फरमाते हैं कि जब जहन्नम के अंदर जहन्नमी लोगों को आग के दर्दनाक अजाबात दिए जाएंगे तो आग की शिद्दत की वजह से जहन्नमी लोग ठंडक का मुतालबा करेंगे, तो अल्लाह तबारक व तआला इन जहन्नमियों को जहन्नम की खौफनाक वादी जमहरीर में दाखिल फरमा देगा। इस तरह जब इन जहन्नमियों को आग से निकाल कर जहन्नम की ठंडक वाली वादी बर्फानी जहन्नम जमहरीर में दाखिल किया जाएगा तो वहाँ ठंडक की वजह से
ان کا سارا گوشت جڑ جائے گا اور وہاں پر اتنی شدت کی ٹھنڈک ہوگی کہ ان کی ہڈیاں پھٹ جائیں گی۔ اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ دوبارہ سے ان جہنمیوں کی ہڈیوں کو جوڑ دے گا اور ان پر گوشت چڑھا دے گا۔ پھر دوبارہ سے جہنم کی سردی کی وجہ سے ان کا گوشت جڑ جائے گا اور ان کی ہڈیاں پھٹ جائیں گی، اور ان لوگوں کو یہ دردناک عذاب اس وقت تک ہوتا رہے گا کہ جب تک کہ یہ جہنم کی اس خوفناک وادی زمہریر میں رہیں گے۔ اس عذاب کی شدت کی وجہ سے یہ لوگ تنگ آ جائیں گے اور پھر یہ لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں عرض کریں گے کہ یا رب العالمین، ہمیں جہنم کی اس خوفناک وادی سے نکال کر دوبارہ سے آگ کی جہنم میں ڈال دے۔ تو ان لوگوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم کی اس خوفناک وادی سے نکال کر دوبارہ سے جہنم کی آگ میں داخل کر دے گا۔ دوستو، اللہ تبارک و تعالیٰ کا بنایا ہوا مقام زمہریر جہنم کا وہ سرد ترین مقام ہے کہ جس کی سردی کو برداشت کرنے کی کسی کے اندر بھی طاقت نہیں۔ اس جہنم کی سردی ایسی خطرناک سردی ہوگی کہ انسانوں کی ہڈیوں کو توڑ دے گی، جیسا کہ حضرت مجاہد رحمت اللہ تعالی علیہ بیان فرماتے ہیں کہ بے شک زمہریر سخت سردی ہے، اس کے ساتھ جہنمیوں کو دردناک عذابات دیے جائیں گے، اس کے ساتھ جہنمیوں کو سخت سزائیں دی جائیں گی۔ جب لوگ جہنم کی آگ سے تنگ آ جائیں گے تو جہنمی لوگ جہنم کی اس وادی کی طرف بھاگیں گے۔ اس طرح جب یہ لوگ جہنم کی وادی زمہریر میں داخل ہو جائیں گے تو زمہریر ان لوگوں کی ہڈیوں کو توڑ پھوڑ دے گا۔ پیار دوستو، روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ صحابہ کرام نے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، یہ زمہریر کیا ہے؟ تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ زمہریر وہ مقام ہے جہاں کافروں کو ڈالا جائے گا، اس کے جسم کا بعض حصہ بعض حصے سے جدا ہو جائے گا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جہنم کی آگ نے اپنے رب سے شکایت کی کہ یا رب العالمین، میرے بعض حصے نے میرے بعض حصے کو کھا لیا، اب مجھے سانس لینے کی اجازت دی جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے 2 مرتبہ جہنم کو سانس لینے کی اجازت دی، ایک سردی میں اور دوسرا گرمی میں۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، یہ جو تم گرمی میں گرمی کی شدت کو محسوس کرتے ہو، یہ جہنم کا سانس ہے۔ یہ جو تم سردی کے اندر سخت سردی کو محسوس کرتے ہو، یہ جہنم کے زمہریر کی سردی ہے۔ پیار دوستو، علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ جہنم کے اندر سردی کا عذاب ان لوگوں کو بھی دیا جائے گا جو سردی کے اندر سردی کی شدت کی وجہ سے نمازوں کو چھوڑ دیتے ہیں اور اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کے مرتکب قرار پاتے ہیں۔ جو لوگ سردی سے بچنے کے لیے اپنے بستروں میں لیٹے رہتے ہیں اور نماز کو چھوڑ دیتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن ان لوگوں کو اسی سردی کے اندر عذاب دے گا۔ پیار دوستو، جہنم اللہ تبارک و تعالیٰ کا بنایا ہوا وہ دردناک مقام ہے کہ جس کے عذاب کو برداشت کرنے کی کوئی بھی انسان طاقت نہیں رکھتا اور کوئی بھی انسان جہنم میں نہیں رہ سکتا، اور اسی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے جہنم سے پناہ مانگنے کا ارشاد فرمایا ہے، جیسا کہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب کوئی گرم دن ہوتا ہے اور کوئی شخص یہ دعا کرتا ہے، لا الہ الا اللہ، یہ دن کتنا گرم ہے، یا رب العالمین مجھے جہنم کی گرمی سے نجات عطا فرما۔ جب اس دعا کے ذریعے کوئی بندہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جہنم سے ارشاد فرماتا ہے کہ اے جہنم، میرے ایک بندے نے تیری گرمی سے میری پناہ طلب کی ہے، تو اس بات پہ گواہ رہنا کہ بے شک میں نے اپنے بندے کو جہنم کی گرمی سے پناہ عطا فرما دی۔ اور اگر کوئی سخت سرد دن ہوتا ہے اور کوئی شخص یہ دعا کرتا ہے، لا الہ الا اللہ، کہ یا رب العالمین یہ دن کتنا سرد ہے، یا رب العالمین مجھے جہنم کے زمہریر سے نجات عطا فرما، تو اللہ تبارک و تعالی جہنم کی اس وادی سے ارشاد فرماتا ہے کہ میرے بندوں میں سے ایک بندے نے زمہریر سے پناہ مانگی ہے، اے جہنم تو گواہ رہنا میں نے اپنے اس بندے کو زمہریر سے پناہ عطا فرما دی ہے۔ پیار دوستو، جتنا بھی گناہ گار انسان کیوں نہ ہو، جب وہ اپنے رب کے حضور رو رو کر اپنے گناہوں کی معافی طلب کرتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی بخشنے والا مہربان ہوتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات 70 ماؤں سے بھی زیادہ اپنے بندے سے محبت کرتی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے اس گناہ گار بندے کے تمام تر گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ تو چاہتا ہی یہی ہے کہ میرا گناہ گار بندہ میری بارگاہ میں حاضر ہو جائے اور مجھ سے اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے تو میں اس کے تمام گناہوں کو بخش دوں۔ بے شک اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کی تمام تر نعمتوں کو انسان کے لیے بنایا اور اپنے بندے کو صرف اور صرف اپنی عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔